अस्सलाम वालेकुम, जाने जहां में खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। एक और नई एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। पिछली एपिसोड से उम्मीद है कि आप लोगों को काफी मजा आया होगा। इतनी लंबी सारी एपिसोड मैंने अपलोड की क्योंकि आप लोगों की सपोर्ट, आप लोगों का फीडबैक ही इतना अच्छा होता है कि मेरा दिल करता है कि आप लोगों के लिए ऐसी ही एपिसोड्स अपलोड की जाएं। जनाब, अगली एपिसोड आ चुकी है और अगली एपिसोड भी थोड़ी सी अफसरदा है क्योंकि पेट्रस इबाका का एक कैरेक्टर इंट्रोड्यूस हुआ था पिछली एपिसोड में। पेट्रस इबाका कांगो में रहने वाले पसकामत लोग जिनके राइट्स छीने जा रहे थे उनसे, उनके लिए आवाज उठाने वाला वो शख्स था जिसने सालार से मिलने के लिए बहुत ज्यादा कोशिश की और आखिरकार वो कामयाब भी हो गया था। और उसने वो सारे प्रूफ्स दिखाए कि किस तरह से वर्ल्ड बैंक उनकी जमीन पर कब्जा करके उन्हें वहां से निकालना चाह रहा है। उसने उसे सारे प्रूफ्स दिखाए जिसने सालार के जमीर को जगा दिया और सालार उसके साथ खड़ा हो गया। और आपने देखा कि उसके साथ खड़ा होना उसकी जिंदगी में किस कदर मुसीबतें लेकर आया। उसकी जॉब का छिनने का जो खदशा था वो यकीन में बदल गया। और जब वो वॉशिंगटन में आया और उसकी मीटिंग हुई तो वो काफी ज्यादा उसके लिए डिसअपॉइंटिंग थी। उसकी जॉब चली गई और जब वो घर गया और उसका पासपोर्ट और उसके सारे डॉक्यूमेंट्स गायब, उसके बाद उसके बीवी बच्चों से उसकी बात भी नहीं हो पाई थी। इसका मतलब यही था कि उसके साथ सिर्फ खड़ा होना उसकी जिंदगी में तमाम मुसीबतें ला चुका था। और उसके बाद हुआ क्या? पेट्रस इबाका जो वहां के लोगों का प्रेसिडेंट बनना चाहता था, उनकी आवाज पूरी दुनिया तक लाना चाहता था, उसको भी एक्सीडेंट में बुरी तरह से बदहाल करके हॉस्पिटल ले जाया गया। ऐसा ही होता है ना जिंदगी में, जब भी कोई किसी के लिए आवाज उठाता है किसी अच्छे मकसद के लिए, या तो वो बिल्कुल अकेला रह जाता है या फिर उसे मार दिया जाता है या फिर उसके लिए हालात ऐसे बना दिए जाते हैं कि वो खुद ही उस चीज से पीछे हट जाता है। फैमिली इंसान की बहुत बड़ी कमजोरी होती है और इसी कमजोरी का फायदा उठाते हुए लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। पेट्रस इबाका इस वक्त बहुत बुरी हालत में हॉस्पिटल में मौजूद है और उसके बचने के चांसेस बहुत कम हैं। ये देखकर बहुत ज्यादा अफसोस हुआ कि एक इंसान जो बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी में पढ़ने के बाद भी, इतनी अच्छी तालीम लेने के बाद भी वापस आ जाता है। किस लिए? अपनों के लिए, ताकि सिर्फ उसकी अपनी जिंदगी ना बदले। वो अपने बारे में नहीं सोच रहा था, वो अपने खानदान वालों के बारे में सोच रहा था कि इतना कुछ जो उसके लिंक्स हैं, इतनी एजुकेशन जो उसने हासिल की है, तो वो किसी तरह से अपने खानदान की जिंदगियों को बेहतर बना सके, उनके हकूक उन्हें दिलवा सके। लेकिन आखिर में क्या हुआ वो आप सबको पता है। जानते हैं कि अगली एपिसोड में क्या होता है। क्या पेट्रस इबाका सरवाइव कर पाएगा या नहीं, आपको अभी पता चल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वो दिन वर्ल्ड बैंक के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया था। पेट्रस इबाका कोमा की हालत में जख्मों की ताब ना लाते हुए मर गया था और सालार सिकंदर ने वो खबर बैंक से वापस होटल आकर टीवी पर सुनी थी। ये उसके लिए एक और धचका था, मगर ये वो खबर थी जो उसके लिए गैर मुतवक्का नहीं थी। वो पेट्रस इबाका की जो हालत देखकर आया था, उसके बाद उसका दोबारा नॉर्मल होना नामुमकिन था। लेकिन वो रात वर्ल्ड बैंक के लिए स्याह तरीन रात थी। पेट्रस इबाका मरने से पहले वर्ल्ड बैंक की मौत का सामान कर गया था। जी हां, बेशक वो दिन वर्ल्ड बैंक के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी थी, लेकिन रात स्याह तरीन रात थी। उसने क्या किया था? चलिए थोड़ा सा वक्त में पीछे जाते हैं और उसने मरने से पहले क्या किया था वो जान लेते हैं। न्यूयॉर्क में वाक़े अमेरिका के सबसे बड़े मीडिया डिस्ट्रिक्ट मिडटाउन में हिटन के कोलंबस सर्कल में वाक़े टाइम वार्नर सेंटर की इमारत के सामने खड़े पेट्रस इबाका की आंखें खुशी के आंसुओं से चमक रही थीं। वो कुछ देर में इस इमारत के अंदर वाक़े CNN के स्टूडियोज में अमेरिका के मुमताज तरीन अखबारी सहाफियों में से एक एंडरसन कूपर से उसके प्रोग्राम 360 के सिलसिले में मुलाकात करने वाला था। एंडरसन कूपर 2 हफ्ते बाद कांगो में बारानी जंगलात के हवाले से एक प्रोग्राम करने जा रहा था। उसने इंग्लैंड और यूरोप के अखबारात में पेट्रस इबाका के इंटरव्यूज और पिग्मीज की बका के लिए चलाई जाने वाली उसकी मुहिम के बारे में बुनियादी मालूमात लेने के बाद अपनी टीम के एक फर्द के जरिए उससे राब्ता किया था। इबाका को यह अंदाजा नहीं था कि एंडरसन कूपर की तरफ से मिलने वाली इस कॉल ने उसकी जिंदगी और मौत के हवाले से भी फैसला कर दिया था। लेकिन यहाँ पे ताखीर बस थोड़ी सी हुई थी उसकी निगरानी करने वाले लोगों से। एक सरासीमी और बदहवासी फैली थी उन लोगों में जिन्होंने ये तय करना था कि अब अचानक CNN के मंजर में आ जाने के बाद वो फौरी तौर पर इबाका का क्या करें।
तशवीश इस बात पर भी हुई थी कि अगर इबाका और पिग्मीज के हवाले से कूपर ने प्रोग्राम करने का फैसला कर लिया था तो चोटी के और कितने ऐसे सहाफी थे जो इस प्रोजेक्ट के हवाले से प्रोग्राम करने की तैयारियों में थे। इबाका जिन छोटे मोटे न्यूज चैनल्स और जर्नलिस्ट को बड़ा और ताकतवर समझकर वॉशिंगटन में उनके साथ घंटों गुजारता था, वो सब पहले ही इबाका की निगरानी करने वाले लोगों की फहरिस्त में शामिल थे। उनसे इबाका के हवाले से पहले ही बात कर ली गई थी और उन्हें इस प्रोजेक्ट और इस इश्यू की कवरेज के हवाले से स्टेट डिपार्टमेंट की हिदायत भी पहुंचाई गई थी कि अमरीकी मफादात के लिए इस प्रोजेक्ट के हवाले से कोई मनफी खबर की कवरेज और रिपोर्ट किस कदर नुकसानदेह हो सकती है। यानी कि वो मीडिया जिससे इबाका बात करता था हक की आवाज बुलंद करने की, वो पहले ही बिक चुका था। और इन छोटे चैनल्स और न्यूज जर्नलिस्ट को ताबे करना आसान था, लेकिन CNN जैसे बड़े इदारे को भी अमेरिकन मफादात को हर चीज पर बालातर रखने की सोच के ताबे रखना मुश्किल नहीं था, मगर मुश्किल था तो इन न्यूज जर्नलिस्ट की आलमी मकबूलियत और पहुंच पर कंट्रोल रखना, जो CNN पर जब भी किसी इशू को कितना भी अमेरिकी मफादात को बालातर रखने की पॉलिसी के बावजूद उठाते तो वो दुनिया में किसी न किसी नए तनाजे को जन्म दे देता था। और अब भी यही सूरत हाल थी। और यहां भी इबाका को मॉनिटर करने वाले लोगों को अचानक दरपेश आने वाला चैलेंज यही था। अब कूपर ने तो पेशकश कबूल कर ली थी कि वो इबाका के साथ प्रोग्राम करेगा और वो किसी भी तरह से पीछे हटने वाला नहीं था, उसका रिकॉर्ड ही कुछ ऐसा था। तो इस मसले को हल करने के लिए उन्हें वाहिद हल यही मिला कि किसी तरह से पैट्रिस इबाका को ही रोक दिया जाए, वो किसी कीमत पर उस शो में पहुंच ही ना सके। लेकिन यहां कूपर इबाका से उस स्टेज पर राब्ता कर रहा था जब वो और उसकी टीम पहले ही इस इशू पर बहुत ज्यादा काम करने के बाद कांगो रवानगी की तैयारियों में थी। और अब इस सूरत हाल में क्या जाता, यह था वो चैलेंज जिसने फौरी तौर पर इबाका और कूपर की मुलाकात के हवाले से CIA को परेशान कर दिया था। और इसी परेशानी में इजाफा तब हो गया था जब इबाका उस कॉल के मिलने के फौरन बाद ही वॉशिंगटन से न्यूयॉर्क के लिए चल पड़ा था। और जब तक उनका अगला लाए अमल फाइनल हो सका, इबाका का टाइम वार्नर सेनेटर पहुंच चुका था। एंडरसन कूपर के साथ 2 घंटे के गर्मा गर्म नशिस्त के बाद वो जब CNN स्टूडियो से बाहर निकला था तो इबाका का जोश पहले से भी ज्यादा बढ़ चुका था। कूपर इस प्रोजेक्ट के हवाले से जिन मजीद लोगों से बातचीत करने वाला था उनमें सालार सिकंदर का नाम सरे फहरिस्त था। CIA को इसका अंदाजा था। ये वो दिन था जब सालार सिकंदर सफर करते हुए रात को वॉशिंगटन पहुंच रहा था और उसे अंदाजा नहीं था कि बदकिस्मती उससे पहले उसके इंतजार में वहां बैठी थी। इबाका ने उस इमारत से निकलने के बाद सेंट्रल पार्क की तरफ जाते हुए बेहद खुशी के आलम में सालार को टेक्स्ट किया था और उसे बताना चाहता था कि वो अब CNN तक रसाई हासिल कर चुका था। और कूपर ही के हवाले से उसे वॉशिंगटन के CNN स्टूडियोज में उसी की टीम के चंद और लोगों से भी मिलने का मौका मिल गया था और इबाका 7वें आसमान पर था। वो टेक्स्ट बहुत लंबा था, उसमें और भी बहुत कुछ था और पैट्रिस का जोशो खरोश वहीं खत्म नहीं हुआ था। उसने इस बहुत लंबे टेक्स्ट को करते करते उसे ईमेल कर दिया था। सालार सिकंदर इस वक्त अपनी फ्लाइट पर था और कुछ घंटों के बाद वो जब वॉशिंगटन उतरा था तब तक उसके राब्तों के तमाम जराए जेरे निगरानी आ चुके थे। पैट्रिस इबाका की वो आखिरी ईमेल सालार सिकंदर को इसकी मौत के बाद मिली थी, लेकिन इन लोगों को सालार सिकंदर के जहाज से उतरने से कई घंटे पहले मिल गई थी, जो पैट्रिस इबाका की जिंदगी और मौत के हवाले से फैसला कर रहे थे। बाज़ औकात किसी शख्स की जिंदगी किसी दूसरे की मौत की वजह बन जाती है और किसी दूसरे की मौत किसी और की जिंदगी। इबाका की मौत के फैसले ने CIA के फौरी तौर पर सालार सिकंदर को मार देने की हिकमत अमली बदल दी थी, वरना इससे पहले सालार सिकंदर को बैंक के हेडक्वार्टर में होने वाले मुज़ाकरात के बाद उसके इनकार और मामला हल न करने की सूरत में एक हादसाती मौत का सामना करना था। एंडरसन कूपर से इबाका की होने वाली अचानक मुलाकात ने CIA को यकदम पसपा कर दिया था। वो इबाका और सालार दोनों को इकट्ठा नहीं मार सकते थे। शायद मारने का सोच ही लेते अगर इत्तफाकी तौर पर वो दोनों एक ही वक्त में अमेरिका में मौजूद ना होते, और वो भी 2 करीबी शहरों में। वो ऐसा कोई रिस्क नहीं ले सकते थे कि किसी तफ्तीश शुरू होने की सूरत में इबाका और सालार की तिबई अमवात के दरमियान कोई और कुदरती ताल्लुक निकाल लिया जाता। सालार को फिलहाल सिर्फ खौफजदा करने का फैसला किया गया था और CIA को अंदाजा नहीं हुआ था कि उन्होंने गलत हिकमत अमली
اور غلط آدمی پر لاگو کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ سالار کے حوصلے پس نہیں پڑے تھے، سالار کے حوصلے اور بلند ہو گئے تھے اور اب وہ ٹھان چکا تھا کہ وہ کر کے دکھائے گا انہیں۔ پیٹرس ایباکا کو دراصل چند گھنٹوں ہی کے بعد بروکلن کے ایک ایسے علاقے کی ایک تنگ و تاریک گلی میں روکا گیا تھا جہاں ایک قریبی عمارت میں ایباکا کو اپنے ایک دوست سے ملنا تھا۔ CIA کا خیال تھا کہ ایباکا ان کے لیے حلوہ تھا جسے وہ بہت آرام سے پکڑ کر لے آتے، لیکن ایسا نہیں ہوا تھا۔ ایباکا ان دو افراد سے بڑی بے جگری سے لڑا تھا جنہوں نے اچانک اس کے قریب اپنی گاڑی روک کر اسے ریوالور دکھاتے ہوئے اندر بٹھانے کی کوشش کی تھی۔ اس نے ساری زندگی امریکہ کی مہذب دنیا میں مہذب طور طریقوں کے ساتھ گزاری تھی، لیکن جنگل اور جنگلی زندگی اس کی سرشت اور جبلت میں تھی، اپنا دفاع کرنا اسے آتا تھا۔ وہ تربیت یافتہ گماشتوں کے قابو میں نہیں آیا تھا، پستہ قامت ہونے کے باوجود وہ سخت جان اور مضبوط تھا۔ وہ پٹتا اور پیٹتا رہا تھا۔ لڑتے لڑتے ریوالور ایباکا کے ہاتھوں میں آ گیا تھا اور ایک بار ریوالور ہاتھ میں آنے پر اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ ان دونوں افراد پر گولیاں چلا دی تھی۔ گولی ایک کو لگی تھی لیکن دوسرا خود پر ہونے والے فائر سے بہت پہلے اپنا ریوالور نکال کر ایباکا پر 2 فائر کر چکا تھا اور اس کے وہ سینے میں لگے تھے۔ یکے بعد دیگرے ہونے والے ان 3 فائرز نے سڑک پر چلتے راہگیروں کو وہاں سے بھاگنے پر مجبور کر دیا تھا اور انہی میں سے کسی نے پولیس کو فون بھی کیا تھا، لیکن پولیس کے آنے سے پہلے وہ دونوں ایجنٹ شدید زخمی حالت میں تڑپتے ایباکا کو گاڑی میں ڈال کر فرار ہو چکے تھے۔ ایباکا کی وہ حالت اس دن CIA کے لیے دوسرا جھٹکا تھی۔ انہیں ایباکا کا صحیح سلامت انہیں صرف کچھ گھنٹوں کے لیے چاہیے تھا تاکہ اس کے ذریعے وہ ان تمام چیزوں کو بھی ختم کر سکتے جو ایباکا کی موت کی صورت میں کسی اور کے ہاتھ لگ جاتی اور ایک اور ایباکا کھڑا ہو جاتا۔ اسی چیز سے بچنے کے لیے وہ صرف ایباکا کو یہاں لانا چاہتے تھے۔ CIA کے لیے فی الحال سب سے بڑا چیلنج اب یہ تھا کہ وہ ایباکا کے دستخط کیسے حاصل کرتے جن کی انہیں فوراً ضرورت تھی تاکہ وہ اس کے وہ لاکرز کھلوا سکتے جہاں اس کی اصل دستاویزات تھیں۔ ان کی حکمت عملی یہ تھی کہ وہ ان کے اصلی دستاویزات کو حاصل کرنے کے بعد ایباکا کو ختم کر دیتے، لیکن سب کچھ اس کے الٹ ہوا تھا۔ پلان A اور پلان B ناکام ہو چکا تھا۔ نہ تو وہ ایباکا کو صحیح سلامت لا سکے اور نہ ہی ایباکا کے دستاویزات وہ حاصل کر سکے۔ اب CIA کو پلان C سے کام لینا تھا، لیکن انہیں یہ اندازہ نہیں تھا کہ ایباکا کے پاس ایک پلان D تھا جس کا انہیں کچھ پتا نہیں چل سکا۔ وہ کانگو میں اپنی ایک گرل فرینڈ کے پاس ایک وصیت چھوڑ کر آیا تھا، اور یہاں سے آتا ہے کہانی میں ٹویسٹ۔ سین تو ختم ہو گیا لیکن ٹویسٹ باقی ہے۔ دراصل سالار جس رات واشنگٹن کے لیے روانہ ہوا تھا اس کے اگلے دن اماما کی گائنیکولوجسٹ نے اسے فون کیا تھا۔ اماما کے معائنے کی تاریخ 3 دن بعد کی تھی۔ اس کے امریکن ڈاکٹر نے اسے اسی دن ایمرجنسی میں آنے کے لیے کہا کیونکہ اسے کسی میڈیکل کیمپ میں شرکت کے لیے اگلے 1 ہفتے کے لیے گھانا میں رہنا تھا۔ اس کی سیکرٹری نے اماما سے کہا تھا کہ وہ اپنی تمام اپوائنٹمنٹس ری شیڈول کر رہی ہے اور اس نے اماما کو آج کے دن کا کہا تھا۔ اماما نے کسی غور و خوض کے بغیر جانے کی حامی بھر لی تھی اور اسے ایک معمول کی بات سمجھ رہی تھی اور اس میں اس کا کوئی قصور بھی نہیں تھا۔ اگر سالار سکندر CIA کے ہاتھوں بے بس ہو رہا تھا تو اماما تو کوئی شے ہی نہیں تھی۔ وہ ہمیشہ کی طرح جبریل اور عنایہ کے ساتھ ہیڈی کو بھی ہسپتال لے کر گئی تھی۔ وہ کنشاسا کے بہترین ہسپتالوں میں سے ایک تھا کیونکہ وہاں پر زیادہ تر غیر ملکی ملٹی نیشنل کمپنیز اور سفارتکاروں کا علاج ہوتا تھا۔ سالار اس وقت اپنی فلائٹ پر تھا اور اماما کا خیال تھا کہ وہ جب تک واشنگٹن پہنچتا وہ اس سے بہت پہلے واپس گھر آ جاتی، لیکن وہ واپس گھر نہیں آ سکی تھی۔ اس کی ڈاکٹر نے اس کا الٹرا ساؤنڈ کرنے کے بعد کچھ تشویش کے عالم میں اس سے کہا تھا کہ اسے بچے کی حرکت اب نارمل محسوس ہو رہی ہے، اور اس نے اسے بتایا تھا کہ اسے کچھ اور ٹیسٹ کروانے ہوں گے اور ساتھ اسے کچھ انجیکشن بھی لینا ہوں گے۔ ڈاکٹر نے اسے فوری طور پر ہسپتال میں کچھ گھنٹوں کے لیے یہ کہہ کر ایڈمٹ کیا تھا کہ انہیں اس کو زیر نگرانی رکھنا تھا۔ اسے ایک کمرے میں شفٹ کیا گیا تھا اور جو انجیکشن اماما کو دیے گئے تھے وہ درد بڑھانے والے انجیکشن تھے۔ اماما کو گھر سے غائب اور سالار اور اپنی کسی اور فیملی سے رابطہ منقطع رکھنے کے لیے CIA کے پاس اس سے بہترین حل نہیں تھا کہ اس کے بچے کی قبل از وقت پیدائش عمل میں لائی جائے۔ اماما انجیکشن لگوانے سے پہلے ہاسپٹل کے کمرے میں ہی ہیڈی، جبریل اور عنایہ کو لے آئی تھی۔ اس وقت بھی اس کا یہی خیال تھا کہ چند گھنٹوں میں وہ واپس گھر چلی جائے گی،
لیکن اسے پہلی بار تشویش تب ہوئی تھی جب اس کا درد زیادہ ہونا شروع ہو گیا تھا اور ڈاکٹر نے اس کی تصدیق بھی کر دی تھی کہ انجیکشن کے ری ایکشن میں شاید انہیں بچے کی زندگی بچانے کے لیے فوری طور پر دنیا میں لانا پڑے گا۔ وہ پہلا موقع تھا جب امامہ بری طرح سے پریشان ہوئی تھی۔ وہاں کنشاسا میں گھر کے چند ملازموں کے علاوہ ان کا کوئی ایسا حلقہ احباب نہیں تھا جنہیں وہ ایسے کسی بحران میں مدد کے لیے پکارتے یا جن پر بھروسہ کرتے۔ ان کا جتنا میل ملاپ تھا وہ سرکاری اور غیر ملکی تھا۔ فوری طور پر امامہ کی سمجھ میں یہ نہیں آیا تھا کہ وہ بچوں کو کہاں بھیجے۔ اس کی ڈاکٹر نے اسے مدد کی پیشکش کی تھی کہ وہ بچوں کو اپنے گھر رکھ سکتی ہے، لیکن امامہ کے لیے تو یہ ناممکن تھا۔ وہ اپنی اولاد کے بارے میں جنون کی حد تک محتاط تھی اور خاص طور پر جبریل کے حوالے سے یہ غیر فطری نہیں تھا۔ اس نے ایک بھرے پرے خاندان سے نکل کر 10 سال کی قید تنہائی کاٹی تھی اور پھر امید اور نا امیدی کے درمیان لٹکتے ہوئے اس نے ان خونی رشتوں کو پایا تھا۔ وہ اس کی کل کائنات تھے اور اسے اس وقت ملے تھے جب وسیم کی موت کے بعد وہ مایوسی کے سب سے بدترین دور سے گزر رہی تھی۔ جبریل اس کی زندگی میں اس وقت بہار کی طرح آیا تھا۔ اس کے وجود کے اندر پلتے ہوئے بھی اس نے ماں کو کسی مسیحے کی طرح سنبھالا تھا۔ جبریل عام بچوں جیسی عادات نہیں رکھتا تھا۔ ذہانت اسے باپ سے ورثے میں ملی تھی، لیکن برداشت اس نے کہاں سے لی تھی یہ امامہ جان نہیں پائی تھی۔ اس کے دونوں ہی بچے ضدی اور شرارتی نہیں تھے، لیکن جبریل میں ایک عجیب سی سنجیدگی اور سمجھداری تھی جو اس کے معصوم چہرے پر بلا کی سجتی تھی۔ ہسپتال میں امامہ اور ڈاکٹر کے درمیان ہونے والی تمام گفتگو بھی اس کے سامنے ہی ہو رہی تھی اور وہ چپ چاپ بیٹھا سن اور دیکھ رہا تھا۔ امامہ نے ہیڈی کو اپنے بچوں کی ذمہ داری سونپنے سے پہلے جبریل کو عنایا کی ذمہ داری سونپی تھی۔ اسے بہن کا خیال رکھنے کا کہا تھا اور کبھی بھی اسے اکیلا نہ چھوڑنے کا کہا تھا۔ جبریل نے ہمیشہ کی طرح سر ہلایا تھا فرمانبرداری سے۔ یہ ذمہ داری اسے پہلی بار نہیں سونپی گئی تھی، ہمیشہ ہی سونپی جاتی تھی۔ لان میں اکیلے کھیلتے ہوئے، کسی شاپنگ مال میں شاپنگ کے دوران، پروم میں بیٹھے، گاڑی میں اکیلے بیٹھے جب سالار کبھی کسی سروس اسٹیشن یا کسی اور جگہ اکیلا انہیں لے کر جاتا اور کچھ منٹوں کے لیے اتر کر کچھ لینے جاتا، جبریل خود بخود کمانڈ سنبھالنے کے لیے تیار ہو جاتا تھا اور عنایا بھائی کی فرمانبرداری کرتی رہتی تھی۔ ایک بار پھر جبریل کو ایک ذمہ داری سونپی گئی تھی۔ ایک بار پھر اس نے ہمیشہ کی طرح ماں کو تسلی دی تھی اور وہ کہنے لگا، ماما آپ نیا بیبی لے آئیں، میں اس بیبی کا خیال رکھوں گا۔ 4 سالہ جبریل نے انگلش میں ماں کو تسلی دی تھی اور اس کی تسلی ماما کے ہونٹوں پر اس تکلیف میں بھی مسکراہٹ لے آئی تھی۔ آپریشن تھیٹر میں جانے سے پہلے اس نے ان دونوں کو گلے لگا کر چوما تھا اور پھر ہیڈی کو ان کا خیال رکھنے کا کہہ کر اور سالار کو اطلاع دینے کا کہتے ہوئے اپنا فون اور بیگ تھما گئی تھی۔ اور جب وہ ہوش میں آئی تھی تو اس کمرے میں وہ اکیلی تھی۔ وہاں نہ ہیڈی تھی، نہ جبریل، نہ عنایا اور نہ ہی حمین۔ اور ساتھ ہی ہوا یہ سین بھی ختم۔ اگلے سین میں یوٹیوب پر کسی نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی جس میں ایک سیاہ فام بروکلن کے ایک نسبتاً پسماندہ حصے میں ایک پاس سے گزرنے والی گاڑی سے یکدم نکلنے والے 2 سفید فام لوگوں سے لڑتا نظر آیا تھا۔ ان سفید فاموں کے ہاتھوں میں موجود ریوالور سے بچنے کی کوشش کرتا، انہیں چھینتا اور ان پر فائر کرنے کے بعد ان میں سے ایک کے ہاتھوں گولی کھا کر گرتا نظر آیا تھا۔ پھر ان دونوں افراد کا اسے بے رحمی سے گھسیٹ کر گاڑی میں تقریباً پھینکنے والے انداز میں گرایا جانا بھی اس ویڈیو میں تھا۔ ویڈیو سیل فون سے نہیں، اس بلڈنگ میں رہنے والے ایک سیاہ فام 9 عمر بچے نے ہینڈی کیم سے بنائی تھی جو اتفاقاً اس جگہ سے بالکل قریب ایک بلڈنگ کی دوسری منزل کی کھڑکی سے ایک اسکول پروجیکٹ کے سلسلے کی ایک ویڈیو شوٹ کر رہا تھا۔ اس بچے نے ویڈیو شوٹ کرتے ہوئے بھی چلا چلا کر ان دونوں افراد کو سیاہ فام کو کھینچ کر گاڑی میں ڈالنے سے روکنے کی کوشش کی تھی، لیکن اس کوشش میں ناکامی کے بعد اس نے گاڑی کی نمبر پلیٹ کو زوم کر کے ریکارڈ کیا تھا۔ پولیس کو ویڈیو دینے سے پہلے اس نے وہ ویڈیو سیاہ فاموں کے ساتھ امریکہ میں ہونے والی زیادتیوں پر مبنی ایک ویب سائٹ پر منتقل کی تھی۔ اگلے 12 گھنٹوں میں وہ ویڈیو یوٹیوب پر دستیاب ہو گئی تھی۔ اس پر بے شمار لوگوں نے رد عمل کا اظہار کیا اور سفید فاموں کے لیے گالیاں بھی تھی۔ وہ 12 گھنٹوں میں یوٹیوب سے نیوز چینل پر آ گئی اور وہاں سے بین الاقوامی نیٹ ورکس پر۔ پیٹری سباکا کو پہچانا مشکل نہیں تھا، وہ بہت جلد پہچانا گیا تھا اور پولیس اس جگہ سے قریبی ہسپتال میں بھی پہنچ گئی جہاں وہ ایجنٹس
इबाका की जिंदगी बचाने के लिए फौरी तिब्बी इमदाद दिलाने गए थे और हॉस्पिटल के इंतजामिया को यह भी पता था कि वो एक स्पेशल मरीज था जिसे CIA के 2 एजेंट्स लेकर आए थे और उसकी हालत कुछ बेहतर होने पर सर्जरी के फौरन बाद वहां से ले गए थे। NYPD ने CIA से राब्ता किया था और उन्हें यह भी पता चल गया था कि इबाका को फौरी तौर पर वॉशिंगटन मुंतकिल कर दिया गया था और वो वहां मर चुका था। CIA अब सर पीट रही थी कि वो मीडिया पर पैट्रिस इबाका के एक हादसे में जख्मी होकर हॉस्पिटल जाने वाली खबर को कैसे दुरुस्त साबित करती। पैट्रिस इबाका के एक्सीडेंट में शदीद जख्मी होने की खबर मीडिया पर चलाना उनकी ऐसी हिकमत अमली जो अब उनके गले की हड्डी बन गई थी। तूफान यूट्यूब पर क्या मचा था? तूफान तो वो था जो CIA हेडक्वार्टर्स में आ गया था। एक आसान तरीन समझा जाने वाला ऑपरेशन CIA के मुंह पर जिल्लत और बदनामी थोपने वाला था और साथ ही अमेरिकन गवर्नमेंट और वर्ल्ड बैंक भी फंसने वाले थे। और फिलहाल CNN को इस मुसीबत से निजात तो एक तरफ, इस पर काबू पाने का भी कोई तरीका समझ में नहीं आ रहा था। कभी कभी इंसान को उसकी बेवकूफी नहीं, उसकी जरूरत से ज्यादा चालाकी ले डूबती है। CIA के साथ भी यही हुआ था। एक तीर से 2 शिकार करते करते वो अपनी कमान ही तोड़वा बैठे थे। उन्होंने पैट्रिस को न्यूयॉर्क के उसी हॉस्पिटल में छोड़ दिया होता तो उनकी बचत हो जाती। वो उसे किसी हादसे का जख्मी दिखाकर उससे जान छुड़ाना चाहते थे और यह काम वो वॉशिंगटन में करना चाहते थे जहां सालार सिकंदर था। और उस दिन वॉशिंगटन में सिर्फ एक हादसा हुआ था जिसका एक जख्मी पैट्रिस इबाका को जाहिर करके दोनों का तबादला किया गया था। हॉस्पिटल की इंतजामिया को इबाका के हवाले से मालूमात थी, बिल्कुल न्यूयॉर्क इस हॉस्पिटल की तरह जहां इबाका को पहली बार ले जाया गया था। उसकी हालत मुसलसल बिगड़ रही थी और CIA सर्जरी के बाद हॉस्पिटल से उसे अपने ठिकाने पर ले जाकर भी उससे कोई काम की बात नहीं पूछ सकी थी। तो अब उन्हें उससे वो आखिरी काम लेना था जिसके लिए उसे वॉशिंगटन पहुंचाया गया था और जिसके लिए न्यूज चैनल्स पर बार बार उस हादसे के जख्मियों और मरने वाले के नाम चलाए गए थे, बल्कि उनकी पासपोर्ट साइज की तस्वीरें भी। CIA को यकीन था कि इन चैनल्स पर चलने वाली यह खबर सालार सिकंदर के इल्म में जरूर आएगी और उन्हें यह भी यकीन था कि जिस तरह की कुर्बत उन दोनों की हालिया कुछ अरसे में रही थी वो मुतकाजी थी कि सालार उससे मिलने जरूर जाता। अंदाजे दुरुस्त साबित हुए थे। वो खबर सालार ने देख भी ली थी और वो फौरी तौर पर उससे मिलने भी चला गया था। अगर किसी तरह वो खबर उसके इल्म में ना आती या वो उससे मिलने ना जाता तब CIA वाले हॉस्पिटल के जरिए उससे राब्ता करते और कहते कि पैट्रिस इबाका की आखिरी ख्वाहिश है कि वो सालार सिकंदर से मिलना चाहता है। लेकिन उन्हें प्लान बी की जरूरत नहीं पड़ी थी। सालार इबाका को देखने चला गया था और हॉस्पिटल में आने जाने में से तकरीबन 2 घंटे लगे थे और CIA को इतना ही वक्त चाहिए था उसके कमरे से लैपटॉप समेत हर उस चीज का सफाया करने के लिए जिसे वो काम की समझते थे। सालार को किसी और काम के लिए कमरे से इतनी देर तक बाहर रखना उनके लिए बहुत मुश्किल था कि वो अपना लैपटॉप तो साथ रखता ही था, लेकिन हॉस्पिटल जाते हुए उन्हें तवक्को थी कि वह सब कुछ वहीं छोड़ जाएगा। सब कुछ वैसा ही हुआ था जैसा उनका प्लान था, लेकिन नतीजा वो नहीं निकला था जिसकी उन्हें तवक्को थी। वो वीडियो उन्हें ले डूबी थी। कोई भी उस वीडियो में नजर आने वाले चेहरे के नकूश को भूल नहीं सकता था। वो इतने वाज़ेह थे और इस वीडियो में दूसरी सबसे नुमाया चीज वो वक्त और तारीख थी जो स्क्रीन पर नीचे आ रही थी। वो पैट्रिस इबाका की शनाख्त नहीं बदल सकते थे और वॉशिंगटन के अस्पताल में बज़ाहिर हादसे में जख्मी होकर आने और मरने वाले इबाका की शनाख्त भी नहीं बदल सकते थे। वो न्यूज चैनल्स पर इबाका की तस्वीरें न चलवा चुके होते तो इस वक्त हादसे के फौरन बाद शदीद जख्मी फर्द के तौर पर तो शायद CIA यही करती और इबाका को वॉशिंगटन के उस अस्पताल से फौरी तौर पर वापस न्यूयॉर्क मुंतकिल कर दिया जाता। लेकिन वो एक गलती के बाद सिर्फ दूसरी नहीं, तीसरी और चौथी गलती भी कर बैठे थे। एंडरसन कूपर की टीम ने पैट्रिस इबाका की मशकूक हालत में मौत के बाद इन पैगामात और ईमेल्स को और इस वीडियो में नजर आने वाले वक्त को चेक किया था और सब पैगामात और ईमेल्स जिनमें इबाका ने कूपर के शो में शिरकत से माजरत करने के साथ साथ किसी किस्म की मुआवनत से भी इनकार किया था, वो इस वीडियो के 2 घंटे बाद के मैसेज थे और इस वक्त के जब न्यूयॉर्क के हॉस्पिटल में इबाका की सर्जरी हो रही थी। और ऐसे पैगामात सिर्फ कूपर ही को नहीं, उन दूसरे प्रोग्राम्स के मेजबानों को भी किए गए थे या सहाफियों को जिनसे इबाका पिछले कुछ दिनों से मिल रहा था और पिग्मीज के मसले को सामने लाने की दरख्वास्त कर रहा था।
एंडरसन कूपर ने एक न्यूज प्रोग्राम में पैट्रस के इन पैगामात और उसकी वीडियो की टाइमिंग को पॉइंट आउट किया था, और फिर उसने न्यूयॉर्क और वॉशिंगटन के 2 हॉस्पिटल्स के मोतबर जराये का हवाला देते हुए यह राज खोल दिया था कि इन दोनों हॉस्पिटल्स में उसे दाखिल करने वाले CIA से ताल्लुक रखते थे। पैट्रिस इबाका की मौत की वजह क्या हो सकती थी, कौन उसे मार सकता था और क्यों मार सकता था, उसको सिर्फ वो शख्स बता सकता था जिसका नाम इबाका कूपर के सामने कई बार वो ले चुका था, जो वॉशिंगटन में उससे मिलने के लिए आने वाला वाहिद मुलाकाती था और जिसने अपनी शनाख्त इबाका के रिश्तेदार के तौर पर जाहिर की थी। अमेरिका के हर न्यूज चैनल पर उसरा सालार सिकंदर का नाम इस हवाले से चल रहा था और हर कोई सालार से राब्ता करने में नाकाम था। और साथ ही हुआ ये सीन खत्म। 4 साला जिब्रील ने अपने खानदान को दरपेश आने वाले इस बहरान में जो रोल अदा किया था वो उससे जिंदगी में कई बार अदा करना था। ये उस नन्हे से बच्चे को तब इल्म नहीं था। इमामा के जाने के बाद हेडी को अचानक ख्याल आया था कि इमामा उसे घर से कुछ चीजें लाने का कहकर गई थी जो नौज़ायदा बच्चे और उसके लिए एक बैग में घर पर पहले ही पैक करके रखी हुई थी, और वो हेडक्वार्टर से इन दोनों बच्चों के लिए खाने पीने और उनके कपड़ों के लिए भी कहकर गई थी, क्योंकि उसे बच्चों को घर वापस नहीं भेजना था जब तक सालार ना आ जाता। उसने हेडी से कहा था कि वो उन बच्चों को हॉस्पिटल में किसी फीमेल अटेंडेंट के पास छोड़कर घर से ये चीजें ले आए या फिर घर में मौजूद किसी और मुलाजिम से कहलवा कर ले आए, लेकिन वो बच्चों को कहीं ना लेकर जाए। हेडी को इमामा की यह हिदायत याद नहीं रही थी। उसका घर से रास्ता सिर्फ 10 मिनट की ड्राइव पर था और हेडी ने सोचा यही था कि वो उनको साथ ले जाए। उसने यही सोचा कि वो बच्चों को अकेला छोड़ने के बजाय अपने साथ ही ले जाएगी और वापस ले आएगी। जिब्रील ने साथ ले जाने की इस कोशिश के जवाब में सिर्फ इनकार करते हुए उसे याद दिलाया था कि मम्मी ने उससे कहा था कि वो वहीं रहेंगे और वो उन्हें साथ नहीं ले जाएगी, और हेडी को याद आया तो उसने दोबारा इसरार नहीं किया। वो जिब्रील को बहुत अच्छी तरह से जानती थी। 4 साल की उम्र में भी वो किसी तोते की तरह माँ बाप की बातें रटकर फिर वही करता, और मजाल थी कि वो किसी दूसरी की बातों में आकर इमामा ये सालार की तरफ से मिलने वाली हिदायत को फरामोश कर देता। हेडी उन्हें इमामा की डॉक्टर की असिस्टेंट के पास छोड़कर फौरी तौर पर चली गई थी। उसकी अदम मौजूदगी में अनाया को नींद आने लगी थी और डॉक्टर के असिस्टेंट ने नींद में झूलती 2 साला इस बच्चे को उठाकर एक बेंच पर लेटाने की कोशिश की और जिब्रील ने उसे रोक दिया। वो वहां से अनाया को हटाना नहीं चाहता था जहां हेडी उसे बिठा कर गई थी और जहां असिस्टेंट अनाया को ले जाकर लेटाना चाहती थी। हालांकि वो साथ वाला ही कमरा था, लेकिन 4 साल का वो बच्चा अपनी 2 साला बहन के साथ वहीं पब्लिक में बैठे रहना चाहता था, क्योंकि उसे किसी अजनबी के साथ कहीं नहीं जाना था, किसी ऐसी जगह जो दूर होती। असिस्टेंट कुछ हैरान होकर वापस टेबल पर आ गई थी। वो एक इंटरेस्टिंग बच्चा था। उसने अपनी कुर्सी पर बैठते उसे देखते हुए सोचा। वो इनाया अब जिब्रील की गोद में सर रखे सो चुकी थी और वो बेहद चुकन्ना बैठा मुलाकाती कमरे में आने जाने वालों को देख रहा था। और तब वो औरत उन दोनों के बराबर में आकर बैठी और उसने जिब्रील को एक मुस्कुराहट देते और उसका सर थपथपाया, और जवाबन उस बच्चे के तासुरात ने उसे समझा दिया था कि उसे ये बेतकल्लुफी अच्छी नहीं लगी थी। इस औरत ने दूसरी बार सोई हुई अनाया के बालों में उंगलियां फेरने की कोशिश की तो इस पर जिब्रील ने उसका हाथ बड़ी नरमी से परे करते हुए सरगोशी से कहा, शी इज स्लीपिंग। ओह सॉरी। अमेरिकन औरत बज़ाहिर शर्मिंदगी जाहिर करते उसे देखकर मुस्कुराई और जिब्रील ने एक बार फिर स्पॉट चेहरे और उसकी तरफ देखे बगैर उसकी मुस्कुराहट नजरअंदाज की। इस औरत ने अपना पर्स खोलकर उसके अंदर से चॉकलेट की एक बार निकालकर जिब्रील की तरफ बढ़ाई। नो थैंक्स। जवाब चॉकलेट आगे बढ़ाए जाने से पहले ही आ गया था। अच्छा, आपको पता है मेरे पास खिलौने भी हैं। उसने खिलौने सामने जिब्रील के रखे और उसकी सर्द मेहरी की दीवार तोड़ने की अगली कोशिश थी। जिब्रील ने उससे खिलौने पर एक नजर डाले बगैर बहुत शाइस्तगी से कहा, वुड यू प्लीज स्टॉप बॉदरिंग अस। एक लम्हे के लिए वो औरत चुप ही रह गई थी। ये जैसे शट अप कॉल थी उसके लिए, मगर वो वहां मुंह बंद करने के लिए नहीं आई थी। उन्हें उन दोनों बच्चों को वहां से ले जाना था और उनका ख्याल था आते जाते मुलाकातियों में 2 कमसिन बच्चों को बहला फुसलाकर वहां से ले जाना क्या मुश्किल था। जोर जबरदस्ती वो इतने लोगों के सामने अनाया के साथ कर सकते थे, जिब्रील के साथ नहीं।
वो मुंतजिर था कि इनाया की तरह वो 4 साला बच्चा भी थक कर सो जाए, फिर शायद उनको किसी तरह वहां से हटा दिया जाए। लेकिन उसे जिब्रील के तासुरात से अंदाजा हो रहा था कि उसका सोने का कोई इरादा नहीं था। वो 10-15 मिनट बैठे रहने के बाद वहां से उठ गई। उसे इन बच्चों के हवाले से नई हिदायत लेनी थी और 5 मिनट बाद जब वो वापस आई तो हेडी वहां उन दोनों के पास मौजूद थी। वो औरत एक गहरा सांस लेकर रह कि वो इन दोनों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते थे, सिर्फ अपनी निगरानी में रखना चाहते थे जब तक अमेरिका में सालार के साथ मामला तय ना हो जाते। अमेरिका में सालार को उसकी फैमिली के हवाले से साफ जवाब देने के बावजूद CIA उसकी फैमिली पर नजर रखे हुए थे। वो औरत एक बार फिर उस विजिटर रूम में कहीं और बैठ गई। अनाया अब जाग गई थी और बाथरूम जाना चाहती थी। हेडी उसे बाथरूम लेकर जाना चाहती थी और उसने जिब्रील को एक बार फिर वहीं ठहरने का कहा था। वो नहीं ठहरा था और वो किसी तरह भी अनाया को अपनी आंखों से ओझल करने पर तैयार नहीं था। हेडी को उसे भी बाथरूम लेकर जाना पड़ा था और वो औरत भी उठकर उनके पीछे बाथरूम आई थी और जिब्रील ने उस औरत को एक बार फिर नोटिस किया था। Why are you stalking us? वॉश बेसन में हाथ धोने में मसरूफ वो औरत करीबी बेसन में हाथ धोती हेडी के साथ खड़े उस बच्चे का जुमला सुनकर जैसे एड़ियों पर घूमी थी। ना भी घूमती तो भी उसे अंदाजा था कि वो बच्चा उसे ही मुखातिब कर रहा था। हेडी ने उस औरत को देखा और माजरत खाना अंदाज में मुस्कुराई, यूं जैसे वो जिब्रील के इस तबसरे से मुत्तफिक नहीं थी, लेकिन जिब्रील उसी नाखुशगवार अंदाज में उस औरत को देख रहा था। 45 साल की उस औरत ने मुस्कुराते उस 4 साल के बच्चे को सराहा था। वो पहली बार एक 4 साल के बच्चे के हाथों पसपा हुई थी और वो उसे सराहे बगैर नहीं रह सकती थी। वो जिन भी माँ बाप की औलाद तक कमाल तरबियत हुई थी उसकी। हेडी उन दोनों को लेकर वहां से चली गई, लेकिन वो औरत नहीं गई थी। वो एक बार फिर उस बच्चे से वो जुमला नहीं सुनना चाहती थी जो उसने कुछ देर पहले सुना था। बेहतर था उसे भेजने वाले उसकी जगह किसी और को भेज देते। हेडी ने बार बार इमामा से भी मिलने की कोशिश की थी और उसके बच्चों को भी इमामा से मिलवाने के लिए डॉक्टर से इसरार किया था, क्योंकि अनाया बेकरार हो रही थी। डॉक्टर ने उसे एक इंक्यूबेटर में पड़ा हुआ हमीन तो दिखा दिया था, लेकिन इमामा तक रसाई नहीं थी। उसने एक बार फिर उसे दोनों बच्चों को उसकी तहवील में देने का कहा था और हमेशा की तरह जिब्रील अड़ गया था। नींद से बोझल आंखों और थकावट के बावजूद वो अनाया का हाथ पकड़े बैठा हुआ था, क्योंकि मम्मी ने उसे अनाया का ख्याल रखने को कहा था। उसने इंक्यूबेटर में वो बेबी बॉय भी देख लिया था जिसे मम्मी लेने गई थी, लेकिन मम्मी कहाँ थी? ये सवाल अब सिर्फ उसे ही नहीं, हेडी को भी परेशान कर रहा था। वो अब कंशासा में सालार के ऑफिस के जरिए उससे राब्ता करने में मसरूफ थी, लेकिन सालार गायब था और कांगो में वर्ल्ड बैंक पर कयामत टूटने वाली थी। और सिर्फ वर्ल्ड बैंक पर नहीं, उन मगरबी अक़वाम के नुमाइंदों पर भी जो कांगो में इस्तामारियत के सतून बन बैठे थे। साथ ही हुआ ये सीन खत्म। पेट्रोस इबाका अपनी मौत के 24 घंटों में ही सिर्फ कांगो के पिग्मीज का नहीं, पूरे अफ्रीका का हीरो बन गया था। उस खिते ने आज तक सिर्फ बिकने वाले हुक्मरान देखे थे जो अरबों डॉलर्स के कमीशन लेकर अपने मुल्क की हर चीज बेचने के लिए हर वक्त तैयार बैठे थे। उस खिते ने हीरो पहली बार देखा था, जान देने वाला हीरो। पेट्रोस इबाका सारी जिंदगी पुरअमन तरीकों से जदोजहद करता और उसका दर्स देता रहा था, लेकिन अपनी मौत के बाद उसकी जो वसीयत मंजरे आम पर आई थी, उसमें उसने पहली बार अपनी गैर मुतवक्के और गैर फितरी मौत की सूरत में अपने लोगों को लड़ने के लिए उकसाया था। उस जंगल को बचाने के लिए उन्हें सफेद फार्मों को मार भगाना था, चाहे उसके लिए कुछ भी करना पड़े। अपनी इसी वसीयत में उसने वर्ल्ड बैंक, अमेरिका और इन दूसरी आलमी ताकतों को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए उन्हें इन सब के खिलाफ जहाद करने के लिए कहा था। वो मुसलमान नहीं था, लेकिन मज़ाहिब का तकाबली जायजा लेता रहा था और उसे अपने लोगों के साथ होने वाली नाइंसाफी और जुल्म के खिलाफ बगावत के लिए जहाद से ज्यादा मौजू लफ्ज नहीं मिला था। उसने सिर्फ पिग्मीज को मुखातिब किया था, सिर्फ उन्हें जंगलों से निकलकर शहरों में आकर लड़ने के लिए कहा था। वर्ल्ड बैंक और इन ऑर्गेनाइजेशंस के हर दफ्तर पर हमला करके वहां काम करने वालों को मार भगाने का कहा था, लेकिन उस रात वो सिर्फ पिग्मीज नहीं थे जो इबाका की कॉल पर वर्ल्ड बैंक के साथ साथ गैर मुल्की ऑर्गेनाइजेशंस पर चढ़ दौड़े थे। वो कांगो के इस्तामारियत के हाथों सालों से इस्तेहसाल का शिकार होते हुए अवाम थे जो बाहर निकल आए थे।
कंशासा में उस रात कंशासा की तारीख के वो सबसे बड़े फसादात हुए थे जिनमें कोई स्याह फार्म नहीं, सिर्फ सफेद फार्म मारे गए थे। वर्ल्ड बैंक के दफ्तरों पर हमला करके उन्हें लूटने के बाद आग लगा दी गई थी और यह सिलसिला सिर्फ वहीं तक नहीं रुका था। वर्ल्ड बैंक के हुकाम की रिहाइश गाहों पर भी हमले, लूटमार और कत्लो गारत हुई थी और उनमें सालार सिकंदर का घर भी था। उस सालार सिकंदर का घर नहीं था जिसे आग लगाई गई थी, वो वर्ल्ड बैंक के सरबराह का घर था जिसे हुजूम ने उस रात तबाह कर दिया था। कांगो में उस रात 150 के करीब अमरीकियों और यूरोप के लोगों को मारा गया था और उनमें अक्सरियत वर्ल्ड बैंक और दूसरी आलमी तंजीमों में काम करने वाले अफराद और उनके खानदान के अफराद की थी। वर्ल्ड बैंक के 40 अफराद उन फसादात में मरे थे और ये 40 लोग निचले ओहदों पर काम करने वाले लोग नहीं थे, वो वर्ल्ड बैंक के सीनियर और जूनियर मैनेजमेंट थी। अपनी अपनी फील्ड के माहिर नामवर लोग जो कई सालों से उस बैंक और उसके मुख्तलिफ ऑपरेशंस और प्रोजेक्ट से मुंसलिक थे और जो कांगो में उस इदारे के सतूनों के तौर पर कांगो के तूलो अर्ज में फैले हुए थे। वर्ल्ड बैंक की तारीख में पहली बार वर्ल्ड बैंक के खिलाफ फसादात और उसके अमले का कत्ले आम किया गया था। इससे पहले दुनिया में वर्ल्ड बैंक के अफसरान को सिर्फ अंडे टमाटर मारकर या उनके चेहरों और कपड़ों पर सुर्ख रंग फेंककर एहतजाज किया जाता रहा और वह एहतजाज किसी असर और तब्दीली के बगैर खत्म हो जाता था। वो मुहज्जब दुनिया में रहने वालों का एहतजाज था, ये इस गैर मुहज्जब दुनिया में रहने वालों का एहतजाज था जिन्हें मुहज्जब दुनिया ने इंसानों से कमतर समझ कर रखा था। स्टेट डिपार्टमेंट, वर्ल्ड बैंक और CIA हेडक्वार्टर्स में ऑपरेशन रूम की दीवारों पर लगी स्क्रीनों पर तीनों इदारों के सीनियर हुकाम सिर्फ दम साधे बेबसी के साथ कांगो के मुख्तलिफ इलाकों में होने वाले इन फसादात के मनाजिर को देख रहे थे। इनको बचाने की कोशिशें हो रही थी लेकिन फौरी तौर पर कोई भी कांगो के इन फसादात में अमली तौर पर नहीं कूद सकता था। वो ज्यादा नुकसानदेह होता वर्ल्ड बैंक और दूसरे इदारों का। जो जानी और माली नुकसान हुआ था वो पूरा कर लिया जाता, लेकिन जो साख और नाम डूबा था उसे बहाल करने के लिए कोई मौजज़ा ही चाहिए था। इन फसादात के आगाज से बिल्कुल पहले एंडरसन कूपर ने पैट्रिस इबाका के साथ होने वाले इस ऑफ कैमरा सेशन को अपने प्रोग्राम में चला दिया था। तब तक उसे यह अंदाजा नहीं था कि इस रात कांगो में क्या होने वाला था। अगर उसे या CIA को इसका रत्ती भर भी अंदाजा होता तो वो टेप शुदा चीजें भी नहीं चलती। इस ऑफ कैमरा सेशन में पैट्रिस इबाका ने अमेरिका और वर्ल्ड बैंक पर शदीद तनकीद करते हुए उन्हें गिद्ध और डाकू करार दिया था जो कांगो को नोच नोच कर खा रहे थे और कोई उनका हाथ रोक नहीं पा रहा था। पैट्रिस इबाका का वो आखिरी इंटरव्यू अफ्रीका में लोगों ने स्टेडियम और चौकों पर रोते हुए बड़ी स्क्रीनों पर सुना था और इसकी गुफ्तगू में वर्ल्ड बैंक के सिर्फ एक ओहदेदार की तारीफ थी जो वर्ल्ड बैंक को इस प्रोजेक्ट की इंक्वायरी पर मजबूर कर रहा था और ऐसा ना करने की सूरत में वो इस प्रोजेक्ट और वर्ल्ड बैंक को छोड़ देना चाहता था। पैट्रिस इबाका ने इस इंटरव्यू में पहली बार अपनी जिंदगी को लाहक खतरात की भी बात की थी और ये भी कहा था कि वो ताकतें जो उसे मार डालना चाहती हैं वो सालार सिकंदर को भी मार डालेंगी। सालार सिकंदर का नाम पैट्रिस इबाका के बाद एक रात में अफ्रीका में जुबाने ज़दे आम हो गया था। अफ्रीका में वैसी ही शोहरत और वैसा तारुफ पहली बार किसी गैर मुल्की को नसीब हुआ था। पैट्रिस इबाका चला गया लेकिन उसका मिशन रहा। पैट्रिस इबाका ने जाने से पहले जो किया वो वाकई वर्ल्ड बैंक के खात्मे के लिए काफी था और उसने अपने मोहसिन सालार का नाम भी लिया और सालार की कोशिशें भी अब रायगान नहीं जाएंगी। यहीं पे होता है ये सीन खत्म। अगले सीन में इमामा ने अटेंडेंट की शक्ल देखते ही होशो हवास संभालने के बाद सबसे पहला यही सवाल किया था, मेरे बच्चे कहां हैं? वो कुछ देर में आपके पास आ जाएंगे, आपको फौरी तौर पर इस हॉस्पिटल से कहीं मुंतकिल करना है।
अटेंडेंट ने बेहद मुहज़्ज़ब अंदाज में उससे कहा था। इमामा ने बिस्तर से उठने की कोशिश की थी और बेख्तियार कर्राह कर रह गई थी। जख्म वाली जगह अब सुन नहीं रही थी। उसे लगा था जैसे कोई खंजर किसी ने यकदम उसके पेट के निचले हिस्से में घोंपा था। अटेंडेंट जल्दी से आगे बढ़कर उसे वापस लेटाने में मदद की और उसे लेटाने के बाद साइड टेबल पर रखी उस ट्रे में से एक इंजेक्शन उठाकर सिरिंज में भरना शुरू कर दिया जो वो लाई थी। देखिए, मुझे कोई इंजेक्शन नहीं लगवाना, मुझे अपने बच्चों को देखना है प्लीज, इमामा ने बेहद तुर्शी से उससे कहा था। यह आपकी तकलीफ कम कर देगा, आपकी हालत अभी ठीक नहीं है। अटेंडेंट ने यह कहते हुए ग्लूकोज की बोतल में सिरिंज की सुई खोंप दी थी। इमामा ने अपने हाथ की पुश्त पर टेप के साथ चिपकाई हुई सिरिंज निकाल दी। मुझे फिलहाल किसी मेडिसिन की जरूरत नहीं, मुझे अपने बच्चों से मिलना है और अपने शौहर से बात करनी है। वो इस बार जख्म की तकलीफ को नजरअंदाज करते हुए उठ बैठी थी और उसने अटेंडेंट का हाथ भी झटक दिया। वो अटेंडेंट तो कुछ देर चुप खड़ी रही और फिर खामोशी से कमरे से निकल गई। उसकी वापसी आधे घंटे के बाद हेडी, जिब्रील और अनाया के साथ हुई थी। कमरे का दरवाजा खुलते ही मां पर पहली नजर पड़ती जिब्रील और अनाया शोर मचाते हुए उसकी तरफ आ गए थे और उसके बिस्तर पर चढ़कर उससे लिपट गए थे। वो 1.5 दिन के बाद मां को देख रहे थे। हेडी भी बेख्तियार लिपट कर उसके पास आ गई थी। 1.5 दिन से इमामा को ना देखने पर और डॉक्टर्स की बार बार की ली तो लाल पर इमामा के हवाले से उसके जहन में अजीब व गरीब वहम आ रहे थे और अब इमामा को बेखैरियत देखकर भी वो जज्बाती हुए बिना नहीं रह सकी थी। इमामा ने हेडी को देखते उससे पूछा, तुमने सालार को तो इतला दे दी थी ना? नहीं, मैं कल से उनसे राब्ता करने की कोशिश कर रही हूं लेकिन उनका नंबर नहीं मिल रहा। मैंने उनके ऑफिस स्टाफ से भी राब्ता किया लेकिन वो कह रहे हैं कि सालार साहब के साथ उनका भी राब्ता नहीं हो रहा। इमामा के दिमाग को एक झटका लगा। वो हेडी का पहला जुमला था जिसने उसे चौंका दिया था। कल? वो बुड़बुड़ाई। आज क्या तारीख है? उसने हेडी से पूछा और हेडी ने जो तारीख बताई वो उस दिन की नहीं थी जिस दिन वो हॉस्पिटल में लाई गई थी। वो पिछली दोपहर को हॉस्पिटल आई थी और उस वक्त अगली रात हो चुकी थी। उसे यकीन नहीं आ रहा था वो इतने लंबे अरसे तक ख्वाब आवर अद्वियात के जेरे असर रखी गई थी। और कल से सालार ने कोई राब्ता नहीं किया था। वो अमेरिका तो कल ही पहुंच चुका था, फिर उससे राब्ता क्यों नहीं हो रहा था? उसने हेडी से अपना बैग लेकर आने के लिए कहा और फोन निकालकर उसने उस पर कॉल की कोशिश की। अटेंडेंट ने उसे बताया कि हॉस्पिटल के इस हिस्से में सिग्नल्स नहीं आते। वो उसका मुंह देखकर रह गई। अपने सेल फोन पर उसने सब चैट एप्स और टेक्स्ट मैसेजेस चेक कर लिए थे। कल से आज तक कुछ भी नहीं आया था। उस वक्त से लेकर जब वो हॉस्पिटल आई थी अब तक। बेहद तशवीश लाहक होने के बावजूद इमामा ने यही समझा था कि हॉस्पिटल में सिग्नल्स के इश्यूज की वजह से वो कोई कॉल या टेक्स्ट रिसीव नहीं कर सकी। इससे पहले कि वह हेडी से कुछ और पूछती, हेडी ने उसे कांगू में होने वाले फसादात के बारे में बताया था और साथ ये भी कि गोम्बे में उनके घर पर भी हमला किया गया था। और इमामा सख्ते में रह गई थी। हेडी के पास तफसीलात नहीं थी क्योंकि वो एक बार हॉस्पिटल से निकलने के बाद दोबारा बच्चों को छोड़कर कहीं नहीं गई थी। उसके पास जो भी खबरें थी वो उसके खानदान के अफराद की तरफ से फोन पर मिल रही थी और फिर हॉस्पिटल में लगे टीवी सेट पर नशर होने वाली न्यूज से। ये वो लम्हा था जब इमामा को पहली बार सालार के हवाले से बेकरारी हुई थी। पेट्रस इबाका मारा गया था तो सालार कहां था? वो भी तो वॉशिंगटन में ही था ना? हेडी ने उसे न्यूज चैनल्स पर चलने वाली सारी खबरें बताई थी और पेट्रस इबाका कैसे मारा गया और उसकी मौत की वजह क्या सामने आई। उससे आखिरी बार मिलने के लिए जाने वाला शख्स सालार सिकंदर था और सालार सिकंदर उस वक्त से गायब था। इमामा के हाथ कांपने लगे थे। उसका ख्याल था उसे दुनिया में सबसे ज्यादा मोहब्बत जिब्रील से थी, फिर अनाया से, फिर अपनी उस औलाद से जिसको एक दिन पहले उसने पहली बार देखा था। लेकिन अब जब सालार यकदम उसकी जिंदगी से कुछ देर के लिए अजीब तरह से गायब हुआ था तो उसके आसान खता होने लगे थे। वो जिब्रील और अनाया को इसी तरह बिस्तर पर छोड़कर दर्द से बेहाल होते हुए भी लड़खड़ाते कदमों से फोन लिए कमरे से बाहर निकल आई थी। उसे हॉस्पिटल में उस जगह जाना था जहां से वो कॉल कर सकती थी और उससे बात कर सकती थी। उसे उस घर के तबाह बर्बाद होने का भी ख्याल नहीं आया था जिसमें होने वाली लूट मार के बारे में हेडी ने उसे कुछ देर पहले बताया था। घर, बच्चे, सब कुछ यकदम उस एक शख्स के सामने बेमायनी हो गया था जो उसका साहिबान था, जो जिंदगी की धूप में उसके लिए तब छांव बना था जब उसका वजूद हिद्दत से झुलस रहा था, पांव आबला पा हो गए थे। अटेंडेंट और हेडी ने उसे रोकने और पीछे आने की कोशिश की, वो नहीं रुकी। उसने हेडी को अपने
پیچھے نہیں آنے دیا، اسے بچوں کے پاس رکنے کے لیے کہا۔ وہ ننگے پاؤں پھوڑے کی طرح دکھتے جسم کے ساتھ لڑکھڑاتے قدموں سے کوریڈور میں نکل آئی۔ سالار وہاں ہوتا تو اس حالت میں اسے بستر سے ہلنے بھی نہ دیتا، لیکن سارا مسئلہ یہی تو تھا کہ سالار وہاں نہیں تھا اور وہ اسے پانے کے لیے بے حال ہو رہی تھی۔ ہاسپٹل میں کوئی ایسی جگہ ڈھونڈتی جہاں سگنل آ جاتے، جہاں سے وہ سالار سے بات کر پاتی، اس کی آواز سن لیتی۔ اس کا جسم ٹھنڈا پڑ رہا تھا۔ یہ موسم نہیں تھا جو اسے لرزا رہا تھا، خوف تھا جو رگوں میں خون جما رہا تھا۔ صرف ہاتھ نہیں تھے جو کپ کپا رہے تھے، اس کا پورا جسم پتے کی طرح کانپ رہا تھا۔ آپ کے شوہر بالکل ٹھیک ہیں، میں تھوڑی دیر میں ان سے آپ کی بات کرواتی ہوں۔ امامہ لڑکھڑاتے قدموں سے چلتے چلتے ساکت ہوئی اور اٹینڈنٹ کی آواز پر پلٹی تھی اور پھر وہاں کھڑے کھڑے جیسے موم کی طرح پگھلنے لگی تھی۔ زرد، کانپتی، ٹھٹھرتی، بے آواز روتی وہ ماں تھی، اپنے بچوں پر جان دے دینے والی، اور وہ رب تھا، اپنے بندوں کو ایسے کیسے چھوڑ دیتا؟ اس نے جس کو پکارا تھا مدد کے لیے وہی آیا تھا۔ رحم اٹینڈنٹ کو اس کی حالت پر نہیں آیا تھا، بلکہ اللہ کو اپنے بندے پر آیا تھا، اور وہ اپنے بندوں پر بلا شبہ بے حد شفقت کرنے والا ہے۔ اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم۔ CIA اور ورلڈ بینک کے ساتھ ساتھ امریکن گورنمنٹ کو ایک ہی وقت میں سالار کی ضرورت پڑی تھی۔ کانگو میں اگر کوئی اس وقت ورلڈ بینک کی عزت کو بحال کرنے کی پوزیشن میں تھا تو وہ سالار سکندر ہی تھا۔ پاور گیم ایک دن ون مین شو بن گیا تھا۔ افریقہ میں جو آگ پیٹروس اباکا کی موت نے لگائی تھی، وہ سالار سکندر کی زندگی ہی بجھا سکتی تھی۔ فیصلہ تاخیر سے ہوا تھا، لیکن فیصلہ ہو گیا تھا۔ اس آپریشن کے تباہ کن نتائج نہ صرف CIA میں بہت سے لوگوں کی کرسی لے جانے والے تھے، بلکہ ورلڈ بینک میں بھی بہت سے سر کٹنے والے تھے۔ اب تاج کہیں اور رکھا جانے والا تھا۔ سالار سکندر اس سب سے بے خبر ہوٹل کے اس کمرے میں اب بھی نیوز چینلز دیکھ رہا تھا۔ وہ کچھ دیر پہلے اپنے باپ سے بات کر کے آیا تھا، جنہوں نے اسے بتایا تھا کہ کانگو کے حالات کی وجہ سے فی الحال کانگو کی فلائٹس اور ویزا دونوں دستیاب نہیں تھے۔ سالار سکندر کے سر میں درد شروع ہو چکا تھا۔ اس کا وہ غم گسار مائیگرین ایک بار پھر اس کا غم غلط کرنے آ گیا تھا۔ وہ ہوٹل واپس آیا تھا عجیب کیفیت میں۔ ٹی وی کے سامنے کھڑا وہ سالار سکندر کے حوالے سے چلنے والی خبروں، کانگو کے دل دہلا دینے والے مناظر کے ساتھ یوں دیکھتا رہا جیسے وہ کوئی اور تھا۔ نہ اس سالار سکندر سے اس کا کوئی تعلق تھا اور نہ ہی کانگو سے، اور وہاں امامہ اور اپنی اولاد کو چھوڑ کے آنے والا بھی کوئی اور تھا۔ انہیں بھول جانے والا بھی کوئی اور تھا۔ اس کے ذہن میں عجیب طرح کے سوال گھوم رہے تھے۔ پہلا سوال، واٹ نیکسٹ ٹو ایکسٹریسی؟ کیا سوال تھا؟ کیا یاد دلایا تھا؟ کیا یاد آیا تھا؟ اور جواب تھا پین۔ اینڈ واٹ از نیکسٹ ٹو پین؟ اتنے سالوں بعد ایک بار پھر وہ سوال و جواب اس کے ذہن میں چلنے لگے تھے۔ آخر کتنے موقع آئے تھے اس کی زندگی میں اسے سمجھانے کہ اس کے بعد کچھ نہیں ہے، عدم وجود، خالی پن، اور وہ عدم وجود کی کیفیت میں آ کھڑا ہوا تھا ایک بار پھر زمین اور آسمان کے درمیان کسی ایسی جگہ معلق جہاں وہ نہ اوپر جا پا رہا تھا اور نہ ہی نیچے آ پا رہا تھا۔ اینڈ واٹ از نیکسٹ ٹو نتھنگنیس؟ یعنی اس عدم وجود، خالی پن کے بعد کیا ہے؟ اس کا اپنا سوال ایک بار پھر اس کا منہ چڑھانے آیا تھا۔ ہیل، جہنم۔ جواب یہ تھا۔ جہنم کوئی اور جگہ تھی کیا؟ اس نے جیسے بے اختیار کراہتے ہوئے سوچا۔ اینڈ واٹ از نیکسٹ ٹو ہیل؟ ہاں، وہ اس کے بعد والی جگہ جانا چاہتا تھا، ان سب تکلیفوں، ان سب اذیتوں، ان سب آزمائشوں سے گزر کر وہاں سے آگے اور آگے، آگے جہاں جنت تھی، یا شاید اس لمحے لگی تھی۔ وہ 2 دن کے بعد اس کا سیل فون جیسے نیند سے نہیں موت سے جاگا تھا۔ وہ میوزک اور وہ روشنی، اسے لگا وہ خواب دیکھ رہا تھا۔
وہ میوزک اس نے امامہ کی کالر آئی ڈی کے ساتھ محفوظ کیا تھا، اور وہ گانا تھا If Tomorrow Never Comes، رونان کیٹنگ کے مشہور گانے کی کالر ٹیون تھی۔ اور سیل فون پر اس کا مسکراتا چہرہ اور اس کا نام، اور سالار کو لگا وہ واقعی جنت میں کہیں تھا۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے کال ریسیو کی لیکن ہیلو نہیں کہہ سکا۔ وہ امامہ نے کہا تھا، بے قرار آواز میں۔ وہ بول ہی نہیں سکا، سانس لے رہا تھا تو بڑی بات تھی، اپنے قدموں پر کھڑا تھا تو کمال تھا۔ آخر کار سالار کی امامہ سے بات ہونے لگی تھی، اس کا فون آ چکا تھا۔ وہ دوسری طرف سے بے قراری سے اس کا نام پکار رہی تھی، بار بار۔ سالار کا وجود وہ آواز اسے ہرا کر رہی تھی، جیسے کسی بنجر سوکھے پیڑ پر بارش کے بعد بہار میں پھوٹنے والی سبز کونپلوں کی طرح۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر تو رونا چاہتا تھا لیکن اس کے سامنے رو نہیں سکتا تھا۔ وہ مرد تھا، بولنا مشکل تھا پر بولنا ضروری تھا۔ امامہ، اس نے اپنے حلق میں پھنسے ہوئے نام کو آزاد کیا تھا، اور دوسری طرف وہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ وہ عورت تھی، یہ کام بڑی آسانی سے کر سکتی تھی کیونکہ اسے بہادری اور مردانگی کے جھنڈے نہیں گاڑنے ہوتے، اور وہ بیچارہ بے آواز روتا رہا تھا۔ وہ دوزخ سے گزر کر آئے تھے اور کسی نے دوسرے سے یہ نہیں پوچھا تھا کہ دوسرا کہاں تھا، کیوں رو رہا تھا۔ بے آواز روتے ہوئے سالار نے اسی طرح کھڑے کھڑے اس کمرے کے درمیان میں امامہ کی ہچکیاں اور سسکیاں سنتے اپنے جوتے اتارے تھے، اور پھر وہ گھٹنوں کے بل سجدے میں جا گرا تھا۔ کوئی اس سے پوچھتا اللہ کہاں تھا اور کیسے سنتا تھا، اس کی شہرگ کے پاس، اس سے بھی قریب۔ کئی سال پہلے وہ ریڈ لائٹ ایریا میں امامہ کے نہ ہونے پر اسی طرح ایک طوائف کے کوٹھے پر سجدے میں جا گرا تھا۔ آج وہ امامہ کے ہونے پر سجدے میں جا گرا تھا۔ بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے، مشرق مغرب ہر چیز اس کی متاع ہے۔ وہ کن کہتا ہے اور چیزیں ہو جاتی ہیں، گما سے آگے، بیان سے باہر۔ بے شک اللہ ہی سب سے بڑا ہے، بے شک اللہ ہی سب سے طاقتور ہے۔ ارسین ہوا ختم۔ اگلے سین میں جبریل نے حمین، جو اس کا نیا بھائی تھا، اس پر ایک نظر ڈالنے کے بعد 3 لفظوں میں بڑے محتاط اور مفصل انداز میں اپنے جذبات کا اظہار کیا اور کہنے لگا، ہی از کیوٹ۔ اس کے برعکس عنایا بڑے اشتیاق سے والہانہ انداز میں اس کے چھوٹے بھائی کو دیکھ رہی تھی، جس کی آمد کے بارے میں وہ مہینوں سے سن رہی تھی اور جسے ایک پری پرستان سے ایک رات ان کے گھر چھوڑ کر جانے والی تھی۔ امامہ کی باتیں سن سن کر اسے چھوٹے بھائی سے زیادہ اس پری کو دیکھنے میں دلچسپی ہو گئی تھی، جو ان کے لیے روز یہ دیکھنے آتی تھی کہ انہیں بھائی کی ضرورت تھی یا نہیں۔ وہ امامہ سے بھائی سے زیادہ پری کے بارے میں اشتیاق سے کریت کریت کر پوچھتی تھی۔ جبریل البتہ پاس بیٹھا اپنی سٹوری بکس کے صفحے الٹتے پلٹتے دونوں کی گفتگو سنتا رہتا تھا۔ اس نے کبھی نہ بھائی کے بارے میں سوال کیا تھا اور نہ ہی پری کے بارے میں، کیونکہ اسے پتا تھا کہ ممی جھوٹ بول رہی تھی، کیونکہ نہ پریاں ہوتی ہیں اور نہ ہی بھائی کو پری نے لانا تھا۔ بھائی کو ہسپتال سے آنا تھا اور ہسپتال خود جانا پڑے گا، اور وہ بھی کار سے سڑک کے ذریعے، اس ہسپتال جہاں وہ ممی کے ساتھ جاتے تھے۔ لیکن اس نے اپنی یہ معلومات صرف عنایا کے ساتھ تنہائی میں شیئر کی تھی، امامہ کے سامنے نہیں۔ تو کیا ممی جھوٹ بولتی ہیں؟ عنایا نے اس سے پوچھا۔ نہیں، وہ جھوٹ نہیں بولتی ہیں، لیکن تم چھوٹی ہو اس لیے وہ تم سے یہی کہتی ہیں۔ اس نے بڑے مدبرانہ انداز میں بہن کو سمجھایا تھا، جس نے بھائی کے فراٹے دار زبان اور سوال سن سن کر بہت جلدی بولنا شروع کر دیا تھا۔ وہ سب اس وقت امریکن ایمبیسی کے اندر موجود ایک چھوٹے سے میڈیکل یونٹ میں تھے، اور وہ طوفان جن کی زندگی اڑانے آیا تھا کچھ بھی تہس نہس کیے بغیر قریب سے گزر کر چلا گیا تھا۔ امامہ اپنے تینوں بچوں کے ساتھ سالار سے بات چیت کے بعد اب پرسکون تھی۔ اس نے وقفے وقفے سے پاکستان میں سب سے بات کی تھی، سب کو اپنی خیریت کی اطلاع دی تھی، اور سب سے حمین کی پیدائش پر مبارکباد وصول کی تھی۔ حمین کی حالت بہتر تھی، وہ کمزور تھا لیکن صحت مند اور ایکٹیو تھا۔ اگر اس کی پیدائش قبل از وقت نہ ہوئی ہوتی اور امامہ کی سرجری نہ ہوئی ہوتی تو سالار فوری طور پر ان کو وہاں سے واشنگٹن بلوانے کی کوشش کرتا، لیکن فوری طور پر امامہ اور حمین ایئر ٹریول نہیں کر سکتے تھے۔
اس لیے سالار کانگو آنے والا تھا اور اب وہ اس کے انتظار میں امریکن ایمبیسی میں تھے جہاں بہت سے اور بھی لوگ پناہ لیے ہوئے تھے۔ جب تک انہیں کانگو سے نکالنے کے انتظامات نہ ہو جاتے یا حالات پر قابو نہ پایا لیا جاتا وہ وہیں رہ رہے تھے۔ امامہ اور اس کے بچوں کو ہائی پروفائل گیسٹ کا سٹیٹس ملا ہوا تھا اور امامہ کو اگر یہ پتا ہوتا کہ اس کی ہائی پروفائل سٹیٹس سے پہلے اس کے شوہر پر امریکہ میں کیا گزری تھی تو وہ مر کر بھی امریکن ایمبیسی کی شکل نہ دیکھتی۔ سالار نے اسے ہر بات سے بے خبر رکھا تھا۔ فون پر ان کی بہت لمبی بات نہیں ہو سکی تھی اور سالار نے اسے آرام کرنے کے لیے کہا تھا۔ اسے خود فوری طور پر ورلڈ بینک کے ہیڈ کوارٹرز میں ایک میٹنگ اٹینڈ کرنی تھی اور اس نے امامہ سے کہا تھا کہ کوئی سگنل اور سیٹلائٹ کا مسئلہ تھا جس کی وجہ سے اس کا رابطہ اس سے نہیں ہو پا رہا تھا اور اسی وجہ سے وہ اس قدر پریشان تھا۔ امامہ نے پیٹروس ایباکا کے حوالے سے بات کی تو اسے تسلی دی کہ سب کچھ ٹھیک ہے، وہ پریشان نہ ہو، اس کی زندگی کو کوئی خطرہ نہیں ہے، وہ اس سلسلے میں پولیس سے بھی رابطے میں ہے۔ اور امامہ مطمئن ہو گئی تھی۔ اگر سالار کی پریشانی کا باعث صرف اس سے رابطہ نہ پانا تھا تو وہ مسئلہ تو وہ سمجھ سکتی تھی، لیکن کوشش کے باوجود وہ سو نہیں سکی تھی۔ تکلیف میں سکون آور دوائیں لیے بغیر سو نہیں سکتی تھی اور اب وہ دوائیں لے کر سونا نہیں چاہتی تھی۔ ہیڈی اب بھی وہیں تھی ان کے پاس اور وہ کمرے میں چلے ہوئے ٹی وی پر کانگو کے حالات کے حوالے سے چلنے والی خبریں دیکھ رہی تھی۔ مختلف ملکی اور غیر ملکی چینلز کو بدل بدل کر جہاں پیٹروس ایباکا کے حوالے سے ذکر آ رہا تھا وہاں سالار سکندر کا بھی ذکر ہو رہا تھا۔ اس انٹرویو کی جھلکیاں بھی بار بار چل رہی تھی جن میں پیٹروس نے بار بار سالار کے بارے میں اچھے الفاظ میں بتایا اور اس کی اور اپنی زندگی کے حوالے سے لاحق خطرات کا بھی ذکر کیا تھا۔ سالار سے بات کرنے کے بعد امامہ کی جو پریشانی ختم ہوئی تھی وہ پریشانی ایک بار پھر سر اٹھانے لگی تھی۔ سالار نے اسے ان سب معاملات سے بالکل بے خبر رکھا ہوا تھا۔ وہ پچھلے کئی مہینے سے کانگو میں جنگلات میں پیٹروس ایباکا کے ساتھ بہت زیادہ سفر کرتا رہا تھا۔ وہ صرف یہ جانتی تھی اور سمجھتی تھی کہ یہ آفیشل کام تھا، لیکن ورلڈ بینک اس پروجیکٹ کے حوالے سے سالار سکندر کی اختلافی رپورٹ کے بارے میں اسے پہلی بار پتا چلا تھا، وہ بھی پیٹروس ایباکا کے اس انٹرویو کے ذریعے۔ معاملات اتنے صاف اور سیدھے نہیں تھے جتنے واشنگٹن میں بیٹھا سالار اسے بتا رہا تھا۔ وہ یقیناً مصیبت میں تھا، لیکن اسے کیوں بے خبر رکھ رہا تھا؟ امامہ کو احساس ہونے لگا تھا۔ وہ وہاں کنشاسا میں بیٹھ کر اس سے ان سب چیزوں کے بارے میں فون پر سوالات نہیں کرنا چاہتی تھی، اس کے سامنے بیٹھ کر اس سے پوچھنا چاہتی تھی کہ اس کے ساتھ کیا ہوا۔ تبھی جبریل نے اسے مخاطب کیا اور وہ سوچوں سے چونکی۔ ماما ایک بات تو بتائیں، who wants to kill پاپا؟ وہ اس کے سوال پر منجمد ہو گئی۔ 4 سالہ وہ بچہ بے حد تشویش سے اس سے پوچھ رہا تھا اور امامہ کو ٹی وی دیکھتے ہوئے اندازہ ہی نہیں ہوا تھا کہ وہ بھی اس کے ساتھ بیٹھا ٹی وی پر یہ سب کچھ سن اور دیکھ رہا تھا اور اپنے باپ کے حوالے سے ہونے والی ایسی گفتگو کو وہ سمجھ سکتا تھا۔ وہ بے شک بلا کا ذہین تھا اپنے باپ کی طرح۔ امامہ اور سالار اس کے سامنے گفتگو میں بہت محتاط رہتے تھے۔ تب امامہ نے ٹی وی آف کر دیا اور اب وہ اسے ٹالنا چاہتی تھی۔ No one wants to kill your papa, okay؟ اس نے جبریل کو اپنے ساتھ لگاتے ہوئے کہا اور وہ تکیے سے ٹیک لگائے نیم دراز تھی۔ اللہ آپ کے پاپا کی حفاظت کر رہا ہے اور ہم سب کی، اسے تھپتھپاتے ہوئے بولی۔ تو ماما اللہ نے پیٹروس ایباکا کی حفاظت کیوں نہیں کی؟ اور امامہ لاجواب ہوگی۔ بڑوں کے سوالوں کے جواب آسان ہوتے ہیں، بچوں کے نہیں۔ جبریل کے سوال اسے ہمیشہ ایسے ہی لاجواب کرتے تھے۔ وہ بحث نہیں کرتا تھا، بس بات پوچھتا تھا، اب سنتا تھا، سوچتا تھا اور خاموش ہو جاتا تھا، مگر امامہ یہ سمجھ نہیں پاتی تھی کہ اس کے جواب نے اسے قائل کیا بھی تھا یا نہیں۔ وہ بچہ گہرا تھا، اس کا احساس اسے تھا اور وہ بہت حساس بھی تھا۔ وہ اس سے بھی لا علم تھی، لیکن اسے یہ اندازہ نہیں تھا کہ وہ اپنے ماں باپ کے حوالے سے بہت ساری باتیں سوچتا تھا جو وہ ان سے پوچھتا بھی نہیں تھا۔ اچھا یہ بتاؤ تمہارا چھوٹا بھائی تمہیں کیسا لگتا ہے؟ امامہ نے اب اس کی توجہ ایک دوسرے موضوع کی طرف لے جانے کی کوشش کی۔ ماما ہی از کیوٹ، اس نے جواب دیا تھا امین کے بغور جائزے کے بعد، لیکن اس جواب میں جذباتیت، خوشی اور حیرانی مفقود تھی۔ تمہارے جیسا لگتا ہے نا؟ امامہ نے اسے خوش کرنے کی کوشش کی۔ نہیں مجھے تو نہیں لگتا۔ جبریل نے کچھ اور احتیاط سے بغور اس کا جائزہ لینے کے بعد ماں کو فوراً جواب دیا تھا۔ اسے شاید ماں کا یہ تبصرہ اور مماثلت اچھی نہیں لگی تھی۔
اچھا تم سے کیسے ڈفرنٹ ہے یہ؟ امامہ نے دلچسپی سے پوچھا۔ ماما اس کی مونچھیں ہیں، میری تو نہیں ہیں۔ امامہ بے ساختہ ہنسی، وہ امین کے چہرے بالائی لب پر آنے والی روئیں کو دیکھ رہی تھی۔ انایا اب بھی امامہ کے بیڈ کے بالکل قریب پڑے انکیوبیٹر کی دیوار سے چپکی کھڑی تھی، یوں جیسے امین چڑیا گھر کا کوئی جانور تھا جسے وہ گلاس وال سے ناک اور ہاتھ ٹکائے واؤ والے تاثرات کے ساتھ دیکھ رہی تھی۔ یہ میری طرح لگتا ہے، اس نے بہت مدھم آواز میں اٹکتے ہوئے امامہ کو مطلع کیا تھا۔ وہ انایا کی مدھم آواز پر ہنس پڑی۔ وہ احتیاط کر رہی تھی کہ سویا ہوا بھائی بیدار نہ ہو جائے۔ انہیں اندازہ نہیں تھا وہ سویا ہوا بھائی نہیں تھا، سویا ہوا جن تھا جو بیدار ہونے کے لیے اپنے باپ کی آمد کا انتظار کر رہا تھا۔ سالار سکندر اور امامہ ہمیشہ اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایسی اولاد دی تھی جو بالکل مشکل نہیں تھی، نہ ہی ان دونوں نے اسے کسی بھی لحاظ سے تنگ کیا تھا۔ ان کے خاندان، دوستوں اور جبریل کے اسکول میں بھی ان دونوں کے بچوں کو مثالی بچے اور انہیں مثالی والدین مانا جاتا تھا۔ کانگو کے فسادات میں پیدا ہونے والا وہ تیسرا بچہ ان کا وہ سکون اور چین چھین کر انہیں واقعی مثالی بنانے کے لیے بھیجا گیا تھا۔ سی آئی اے نے جس بچے کو 3 ہفتے پہلے دواؤں کے ذریعے قبل از وقت دنیا میں لانے کی کوشش کی تھی، انہیں اگر محمد حمید سکندر کا تعارف ہو جاتا تو وہ اس پیدائش کو کم از کم 300 سال تک روکتے۔ ایسا کیوں تھا یہ تو پتا چلے گا بعد میں، کیونکہ یہاں پہ ہو چکا ہے سین ختم۔